रूहानी ताकत बताऊं आपको किसे कहते हैं? रूहानी ताकत का मायने अल्लाह पर तवक्कल करना, सिर्फ अल्लाह पर तवक्कल करना, इसको रूहानी ताकत कहते हैं। इसको रूहानी ताकत थोड़ी कहते हैं शोबदेबाजी को रूहानी ताकत है जी। ये कागज मुंह में डाला, मुंह से कबूतर निकाल दिया, तो फ्रॉड है, फ्रॉड। ये तो बड़ी बेईमानी, ये झूठ है कि लोगों को शोभा दिखाकर उनको अपना कायल करना, उनको अपना गर्विदा बनाना, जो 99% होता है। मदारी रोड पे करे तो मदारी वाला कैसे कैसे वो करतब करते हैं। आज तो मीडिया है, सोशल मीडिया पे आप देखें ना, क्या क्या बाहर के मुल्कों में ईसाई यहूदी क्या क्या करते हैं। हवा में उड़ता है, बंदे को दो कर देता है, फिर जोड़ देता है। क्या वो वली है? हम इन करतूतों पर अपना दीन, अपना ईमान, अपना सब कुछ उल्टा देते हैं कि वो बड़ा पहुंचा हुआ है, उसने ऐसे करके तवीज निकाल दिया। ऐसे ही है ना, इससे हम मुतासर। हम उसके पास गए, उसने मुझे देखा, मेरा सब कुछ बता दिया, है ना। वो कहते हैं अपने आप को जादूगर, धड़ल्ले से, आई मैजिक मैन। यहां पर हम मानते हैं ये वली है। वली वो शैतान का है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उस वक्त पता चलता है जब अल्लाह वही उतारते। ये है ना, आपके पास पैमाना है ना, कुरान बता रहा है ना, इल्मे गैब ना जिन जानते हैं, कोई नहीं जानता है जी। लोग कि पापा जिन वाला बताएगा, मेरी भैंस चोरी करके कोई लेकर गया वो बताएगा। ऐसा ही है ना। तो अल्लाह तो कहता है इल्मे गैब तो मैं जानता हूं, मैं जिसे चाहूं बताऊं। देखिए ना, अगर हम किसी सबको इल्मे गैब मानना शुरू कर दें तो वही की जरूरत क्या है? वही पर ईमान लाना हमारा फर्ज है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्मे गैब मान लेंगे तो फिर तो वही का इनकार आ गया ना। क्योंकि अल्लाह तो फरमाते हैं वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। फिर अल्लाह कुरान में फरमाते हैं सूरह अल-अराफ, कुल कह दिया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला अमलिकु मिन नफ्सी नफुम वला ज़र्रन इल्ला मा शा अल्लाह। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान फरमा दो मेरी तरफ से, मैं मोहम्मद भी अपने नफे नुकसान का मालिक नहीं हूं मगर जो अल्लाह चाहे। सूरह अल-अराफ है ना, ये अल्लाह कह रहा है ना। मैंने कौन सी फारसी बोली है जो आपको समझ नहीं आई? देखो ना कुरान जाकर अपने घरों में, हवाला दे रहा हूं ना। अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमा रहे हैं, वलौ कुन्तु आलिमुल गैब लस्तक्सरतु मिनल खैर। यही आयत है। पहले क्या कहा? कुल ला अमलिकु नफ्सी नफुम वला ज़र्रन इल्ला माशा अल्लाह। कह दो कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने नफे नुकसान का मालिक नहीं हूं मगर जो अल्लाह चाहे। वलौ कुन्तु आलिमुल गैब लस्तक्सरतु मिनल खैर। अगर मैं इल्मे गैब जानता तो सारी भलाइयां इकट्ठी कर लेता। वमा मस्सनी यस्सू, फिर मुझ पर कभी कोई बुराई, कोई मुसीबत ही ना आती, पहले मुझे पता चल जाता। जैसे बेटियों पर आजमाइश आई, अपने ऊपर आजमाइशें आई। समझ आ रही है आपको? ये कुरान गाइड कर रहा है। जब मुझे कुरान से दूर किया तो फिर हम लूटेंगे, कख नहीं बचा हमारा। और ये अल्लाह का फरमान है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। जिसने कुरान में पंजा गाड़ दिया वो इज्जत व कामरानियों की बुलंदियों को छुएगा, और जिसने तकब्बर और गुरूर की वजह से इसको पशेपुश डाल दिया वो जिल्लत और रसवाई के अंधेरों में चले जाएगा। आज एक बदबख्त प्लीत आदमी जिसने कभी वुजू ना किया, जिस्म उससे बदबू आ रही, जुम्मे उसको पड़ी हुई है, तुमने उसको अल्लाह का वली बना दिया। जबकि इस्लाम कहता है कि सफाई निसफ ईमान है। निसफ ईमान क्या है? किस चीज की सफाई? जिस्म की, दिल की, रूह की। तो मैं तो नाउज़ बिल्लाह ना देखता हूं कहीं बदबू, ना देखता हूं कहीं खुशबू है। जिससे मुझे फायदा पहुंचे वो मेरा अल्लाह। जिसने को शोभा दिखाया उसको अल्लाह का वली देख लिया। शोभेबाजी नहीं, रूहानी ताकत कहते हैं तवक्कल को। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू, ये अल्लाह कह रहा है। जो ये कहते हैं कि मेरा रब अल्लाह है। रब का मायने क्या है? पालने वाला। अल्लाह नहीं, पालने वाला। पालने से मुराद क्या है? वो पैदा करने से मौत तक वो मालिक।
میرے رزق، میرے پانی، میری ہوا میرے جسم کے اوپر جو ڈھانپنے والی ہے. میں ماں کے پیٹ میں ابھی 4 مہینے 10 دن کا ہوا ہوں تو میرے پاس فرشتے نے آ کر کہا کہ یہ تو کھائے گا، یہ پیے گا، یہ پہنے گا، نہ اس سے کم ہوگا نہ زیادہ ہوگا، میرا تو لکھا گیا ہے. ہاں، تقدیر کو بدلنے کے لیے صرف ایک چیز بتائی، وہ صرف دعا، جو ہم نہیں مانگتے تو کرواتے ہیں پیسے دے دے کر، ہے نا. مولوی نے پیسے دیو تو دعا کروا لو. ابھی پیسوں سے بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں. تم کسی کو صدقہ خیرات کرو، اس سے یہ تقاضا کرو کہ میرے لیے دعا کرو، تیرا صدقہ ضائع ہو جاتا ہے. تم نے دعا کے لیے اس کو صدقہ دیا، صدقہ تو اللہ کے لیے ہوتا ہے. ہاں، وہ تمہیں کہے تو نے اس کا بھلا کیا، وہ جس کو آپ نے دیا وہ کہے کہ اللہ تیرا بھلا کرے، جزاکم اللہ خیرا. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اللہ کی جزا جس کو مل جائے اس کو دنیا آخرت سنور جاتی ہے. دعا لوگ کہتے ہیں نا، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، کہتے ہیں نا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کائنات میں مومن کوئی نہیں تھا. یہ ہے کوئی؟ کیا آپ کی نگاہ نہیں تھی اپنے سارے خاندان پر؟ جس کو اللہ نے ہدایت دی اس کو دی، جو کافر تھا وہ کافر ہی مرا. جا کر کہا میرے کان میں کہہ دو کلمہ، نہیں کہہ سکے. ہاں، دعائیں مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں. کیوں؟ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تقدیر کو کوئی بدل سکتی ہے تو وہ دعا ہے. دعا خود کرو، لیکن اس کے لیے شرط ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. اے میرے پیغمبر، جب لوگ تجھ سے پوچھیں، لوگوں سے کون مراد ہے، خاص کے عام، جب جن و انس جو بھی آپ سے پوچھتا ہے کہ اللہ کیا ہے، اللہ کہاں ہے، تو انہیں کیا کہو؟ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قریب. کتنا قریب؟ نَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. میں تمہاری، یہ اللہ کہہ رہا ہے نا کہ کوئی اور ہے کہہ رہا ہے، قرآن میں کہہ رہا ہے نا، تو اس میں کیا مغالطہ ہے؟ اس کے باوجود پھر میں در در کی ٹھوکریں کھاؤں. پھر یہاں اسی آیت میں اللہ نے کہا، ہاں جب تم دعائیں مانگتے ہو، تم صاحب، بوڑھے، جوان، گناہگار، ہر بندہ گناہگار ہے، اللہ محفوظ رکھے. جب تم دعائیں مانگتے ہو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہوں. یہ تو اللہ کہہ رہا ہے. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. مگر تمہیں چاہیے کہ میرے حکم پر چلو. یہ شرط ہے دعا کی قبولیت کی. پیٹ میں ایک نوالا حرام کا ہوگا، کسی صورت بھی اگر کمایا تو 40 دن کی عبادت قبول نہیں. دعا تو عبادت کا مغز ہے. 40 دن کی عبادت قبول نہیں. میں تو کہنا دیکھی جاسی وہ کھا گن تے اساں کر لیتا تو تاں کی ہو گیا. تو دیکھو نا حال کیا ہو رہا ہے، تاں کی ہو گیا، اے ہی ہو گیا نا. بیماریاں لگ گئی تب بھی پتہ نہیں، کروڑوں روپیہ خرچ بھی ہو رہا تب بھی پتہ نہیں. اور جو معالجین ملتے ہیں وہ بھی اللہ ماشاءاللہ سب کی بات نہیں کرتا، 95% لٹیرے ملتے ہیں. چاہے وہ پیروں فقیروں میں ہو، چاہے وہ ہومیوپیتھک میں، ایلوپیتھک میں. آپ دیکھ لیں، لاکھوں کروڑوں کی دوائیں کھا رہے ہیں، اربوں کے ہاسپٹل ہیں، لیکن وہاں جا کر کیا ہوتا ہے؟ بل بنتا جا رہا ہے، پھر بعد جو ٹرالی چپایا تھے تھلے. ہاں جی، یہی ہے نا. اس کے بھی سبب بتائے ہیں نا میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. آپ نے فرمایا نا، اے مہاجرین کی جماعت، میں ان 5 چیزوں سے اللہ کی پناہ پکڑتا ہوں جو تم میں نہ آ جائیں. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں نا. ہمیں جانے ہی نہیں دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک. ہمیں تو راستے میں روک لیا فرقہ پرستی نے. امام جو ہمارے امام بنائے ہوئے ان پر روک دیا، نبی تک تو جانے ہی نہیں دیا.